बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टेक टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नासिर। नाजरीन, टेक्नोलॉजी की दुनिया हर गुजरते दिन के साथ तेज़ी से बदल रही है और आज के दौर में जो चीज़ नामुमकिन दिखाई देती है वो कल हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। आज के प्रोग्राम में हम आपके लिए लाए हैं टेक्नोलॉजी की दुनिया से चंद ऐसी अहम और दिलचस्प खबरें जिन्होंने दुनिया भर में तवज्जो हासिल की है। सबसे पहले बात करेंगे व्हाट्सएप के एक नए फीचर की जो आईफोन सारिफीन के लिए बड़ी सहूलत साबित हो सकता है। इसके बाद जाएंगे एप्पल अपनी नई एप्पल पेंसिल में क्या तब्दीलियां लाने जा रहा है। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे तो आपको दिखाएंगे कि मसनूई जहानत से लैस इंसान नुमा रोबोट्स जो ना सिर्फ बातचीत करेंगे बल्कि इंतहाई तन्हाई का शिकार अफराद का साथ भी देंगे। इसके अलावा गुफ्तगू होगी सोडियम आयन बैटरीज जैसी नई टेक्नोलॉजी पर जो मुस्तकबिल में महंगी लिथियम बैटरियों का मुतबादिल बन सकती हैं। फिर बात करेंगे न्यूक्लियर फ्यूजन की जिसे दुनिया मुस्तकबिल की लामहदूद और साफ तवानाई का सबसे बड़ा जरिया करार दे रही है। और आखिर में आपको बताएंगे पाकिस्तान में पेश किए गए एक ऐसे हाइड्रोजन एनर्जी सिस्टम के बारे में जिसके मुताबिक मुस्तकबिल में गाड़ियां पानी से हासिल होने वाली हाइड्रोजन पर चलाई जा सकती हैं। तो आए बगैर किसी ताखीर के आगाज करते हैं आज के प्रोग्राम का। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं आज के सबसे पहले टॉपिक की जानिब। अगर आप आईफोन व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं तो ये खबर आपके लिए निहायत अहम है। व्हाट्सएप एक ऐसे नए फीचर पर काम कर रहा है जो आईफोन सारिफीन के लिए चैट बैकअप का तरीक़ाकार पहले से कहीं ज़्यादा आसान बना सकता है। अब तक सिर्फ एंड्रॉयड सारिफीन को मुख्तलिफ बैकअप ऑप्शंस की सहूलत हासिल थी, लेकिन अब iOS सारिफीन के लिए भी एक बड़ी तब्दीली मुतवक्के है। आईफोन इस्तेमाल करने वाले करोड़ों व्हाट्सएप सारिफीन के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। इतलात के मुताबिक व्हाट्सएप एक नए क्लाउड बैकअप फीचर पर काम कर रहा है जिसके जरिए आईफोन सारिफीन मुस्तकबिल में अपनी चैट्स और मीडिया का बैकअप सिर्फ एप्पल के आई क्लाउड तक महदूद रखने के बजाय बराह रास्त व्हाट्सएप के अपने सर्वर्स पर भी महफूज कर सकेंगे। इस वक्त अगर हम आईफोन पर व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं तो हमारी चैट्स, तस्वीर और दीगर डाटा का बैकअप आई क्लाउड पर महफूज होता है, लेकिन यहाँ एक मसला ये है कि एप्पल अपने मुफ्त सारिफीन को सिर्फ 5 GB क्लाउड स्टोरेज फराहम करता है। यही महदूद स्टोरेज सिर्फ व्हाट्सएप के लिए नहीं बल्कि तस्वीर, वीडियोस, डिवाइस बैकअप, दस्तावेज़ात और दीगर जो भी ऐप्स हैं इस्तेमाल करती हैं। नतीजा ये निकलता है कि कुछ ही अरसे में ये 5 GB स्टोरेज भर जाती है और फिर सारिफीन को या तो गैर ज़रूरी फ़ाइलें हज़फ करना पड़ती हैं या इजाफी आई क्लाउड स्टोरेज ख़रीदनी पड़ती है। ख़ास तौर पर वो सारिफीन जो रोज़ाना तस्वीर और वीडियोस शेयर करते हैं उन्हें इस मसले का ज़्यादा सामना करना पड़ता है। अब व्हाट्सएप इसी मुश्किल का हल निकालने की कोशिश कर रहा है। नई रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी एक ऐसे फीचर पर काम कर रही है जिसके बाद सारिफीन के पास ये इख्तियार होगा कि वो अपनी चैट बैकअप फाइलें एप्पल के आई क्लाउड में महफूज करें या फिर बराह रास्त व्हाट्सएप के अपने क्लाउड सर्विस पर मुंतकिल करें। यानी मुस्तकबिल में बैकअप के लिए सिर्फ एक ही ऑप्शन नहीं होगा बल्कि सारिफीन अपनी ज़रूरत और सहूलत के मुताबिक दोनों में से किसी एक का इंतखाब कर सकेंगे। दिलचस्प बात यह है कि अगर कोई सारिफ मौजूदा तरीका ही इस्तेमाल करना चाहे तो उसे परेशान होने की ज़रूरत नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक आई क्लाउड बदस्तूर डिफ़ॉल्ट बैकअप ऑप्शन रहेगा, यानी जो लोग पहले की तरह आई क्लाउड इस्तेमाल करते हैं या करना चाहते हैं उनकी मौजूदा सेटिंग्स में किसी किस्म की तब्दीली नहीं की जाएगी। यहाँ पर ये बात भी अहम है कि इस फीचर की खबर व्हाट्सएप की नई अपडेट्स पर नज़र रखने वाली मारूफ वेबसाइट व्हाट्सएप बीटा इन्फो ने दी है। ताहम अभी ये फीचर तैयारी के मरहले में है और इसे बीटा सारिफीन के लिए भी जारी नहीं किया गया है, यानी फ़िलहाल सारिफीन इस सहूलत से फ़ायदा नहीं उठा सकते, लेकिन कंपनी ने इस पर मुसलसल काम करने का आदा किया है। माहिरीन के मुताबिक अगर ये फीचर मुतारिफ हो जाता है तो इससे आईफोन सारिफीन को कई फ़वाइद हासिल होंगे।
सबसे पहले उन्हें बैकअप के लिए ज़्यादा लचक मिलेगी, यानी वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक बैकअप का ज़रिया मुंतखब कर सकेंगे। इसके अलावा महदूद iCloud स्टोरेज का मसला भी काफ़ी हद तक हल हो सकता है, जबकि सारिफीन को अपनी चैट्स महफूज रखने के लिए मज़ीद मुतबादिल ऑप्शंस भी दस्तयाब होंगे। ताहम ये देखना अभी बाकी है कि व्हाट्सएप इस नई क्लाउड सर्विस के लिए कितनी स्टोरेज फराहम करेगा। आया ये मुकम्मल तौर पर मुफ्त होगी या इसके लिए मुस्तकबिल में कोई सब्सक्रिप्शन मुतारिफ करवाई जाएगी। इस हवाले से कंपनी ने अभी तक कोई बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया। आगे बढ़ते हैं अपनी दूसरी खबर की जानिब, जहां एप्पल एक बार फिर टेक्नोलॉजी की दुनिया में तवज्जो का मरकज़ बन चुकी है। अगर आप आईपैड या एप्पल पेंसिल इस्तेमाल करते हैं तो ये खबर आपके लिए खासी दिलचस्प साबित हो सकती है, क्योंकि रिपोर्ट्स के मुताबिक एप्पल अपनी मशहूर एप्पल पेंसिल के 2 नए मॉडल्स पर काम कर रहा है, जिन्हें अगले साल मुतारिफ कराए जाने का इम्कान है। एप्पल की नई मसनूआत से मुतल्लिक आने वाली रिपोर्ट्स ने एक बार फिर टेक्नोलॉजी की दुनिया में हलचल मचा दी है। हर साल की तरह इस मरतबा भी कंपनी की नई डिवाइसेस के बारे में कयास आराइयाँ जारी हैं, लेकिन इस बार सबसे ज़्यादा तवज्जो एप्पल की नई एप्पल पेंसिल पर मरकूज़ है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एप्पल मुबैना तौर पर अपनी एप्पल पेंसिल के 2 नए मॉडल्स तैयार कर रहा है, जिन्हें आइंदा साल नए आईपैड प्रो मॉडल्स के साथ मुतारिफ कराया जा सकता है। अगर ये रिपोर्ट दुरुस्त साबित होती हैं तो ये अपडेट आईपैड इस्तेमाल करने वाले तलबा, डिज़ाइनर्स और आर्टिस्ट और प्रोफेशनल सारिफीन के लिए एक अहम पेशरफ हो सकती है। ब्लूमबर्ग के मारूफ टेक्नोलॉजी तज्जियाकार मार्क गोरमैन के मुताबिक कंपनी 2 मुख्तलिफ मॉडल्स पर काम कर रही है। इनमें से एक बुनियादी मॉडल होगा जिसमें USB-C पोर्ट दिए जाने का इम्कान है, जबकि दूसरा मौजूदा एप्पल पेंसिल प्रो का मज़ीद जदीद और अपग्रेडेड वर्जन हो सकता है। रिपोर्ट्स में ये भी कहा गया है कि एप्पल इन नए मॉडल्स में बैटरी के निज़ाम में अहम तब्दीलियां ला सकता है। इसकी एक बड़ी वजह यूरोपीय यूनियन के वो नए कवानीन हैं जिनके तहत मुस्तकबिल में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस इस अंदाज में तैयार की जाएंगी कि उनकी बैटरी को निस्बतन आसानी से तब्दील किया जा सके। इसी तनाज़ुर में माहिरीन का ख्याल है कि नई एप्पल पेंसिल में पहली मरतबा ऐसी बैटरी सिस्टम मुतारिफ कराए जाने का इम्कान है। इसी तनाज़ुर में माहिरीन का ख्याल है कि नई एप्पल पेंसिल में पहली मरतबा ऐसा बैटरी सिस्टम मुतारिफ कराया जा सकता है जिसे ज़रूरत पड़ने पर तब्दील करना पहले के मुकाबले में ज़्यादा आसान होगा। अगर ऐसा होता है तो सारिफीन को बैटरी ख़राब होने की सूरत में पूरा डिवाइस तब्दील करने के बजाय सिर्फ बैटरी तब्दील करने का फ़ायदा हासिल हो सकता है। फ़िलहाल ये वाज़ेह नहीं है कि एप्पल पेंसिल मॉडल्स के डिज़ाइन में क्या तब्दीलियाँ होंगी। आया इनमें नए फीचर्स शामिल किए जाएंगे या सिर्फ अंदरूनी हार्डवेयर को बेहतर बनाया जाएगा। ताहम माहिरीन का कहना है कि एप्पल सिर्फ एक नई एक्सेसरी मुतारिफ नहीं करवाना चाहता, बल्कि नए आईपैड प्रो के साथ एक ज़्यादा मरबूत, तेज़ रफ्तार और बेहतर सारिफ तजुर्बा फराहम करने की कोशिश कर रहा है। ये भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि नई एप्पल पेंसिल में बेहतर प्रेशर सेंसिंग, ज़्यादा दुरुस्त राइटिंग, कम लेटेंसी और मज़ीद जदीद सॉफ्टवेयर इंटीग्रेशन जैसे फीचर्स शामिल किए जा सकते हैं। अगरचे इनमें से किसी भी बात की अभी तक बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं हुई। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ना तो एप्पल ने लॉन्च की कोई तारीख दी है, ना कीमत से मुतल्लिक कोई मालूमात जारी की हैं और ना ही मुकम्मल फीचर लिस्ट सामने आई है। इसलिए सारिफीन को हतमी मालूमात के लिए कंपनी के ऑफिशियल ऐलान का इंतज़ार करना होगा। मुख्तसर ये कि एप्पल की नई एप्पल पेंसिल से मुतल्लिक सामने आने वाली ये रिपोर्ट्स अगर हकीकत का रूप धार लेती हैं तो अगला साल आईपैड सारिफीन के लिए कई दिलचस्प तब्दीलियां लेकर आ सकता है। बेहतर बैटरी सिस्टम, नए मॉडल्स और मुमकिना तौर पर जदीद फीचर्स के साथ एप्पल एक मरतबा फिर अपने सारिफीन को बेहतर तजुर्बा फराहम करने की तैयारी कर रहा है। आगे बढ़ते हैं अपनी तीसरी खबर की जानिब, जहां मसनूई ज़हानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बार फिर दुनिया को हैरान करने जा रही है। चीन ने टेक्नोलॉजी के मैदान में एक और बड़ा कदम उठाते हुए ऐसे जदीद इंसान नुमा रोबोट्स मुतारिफ कराने का ऐलान किया है जो ना सिर्फ बातचीत कर सकते हैं बल्कि इंसानों की तन्हाई दूर करने और रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनका साथ देने की सलाहियत भी रखते हैं। टेक्नोलॉजी की दुनिया में चीन की बरक रफ्तार तरक्की मुसलसल आलमी तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है।
मसनूई ज़हानत, रोबोटिक्स और जदीद इजादात के मैदान में चीन जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, इसने दुनिया भर की बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियों और माहिरीन को भी हैरान कर दिया है। अब चीन की मारूफ रोबोटिक्स कंपनी यूबी टेक ने ऐसे जदीद इंसान नुमा रोबोट्स तैयार किए हैं जिनका बुनियादी मकसद सिर्फ काम करना नहीं बल्कि इंसानों का साथ देना, उनसे गुफ्तगू करना, उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को आसान बनाना भी है। कंपनी के मुताबिक ये रोबोट्स जदीद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस हैं और इनमें जदीद लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स इस्तेमाल किए गए हैं, जिसकी बदौलत ये कुदरती अंदाज में गुफ्तगू कर सकते हैं, सवालात के जवाबात दे सकते हैं और सारिफ के साथ एक आम इंसान की तरह बातचीत करने की सलाहियत रखते हैं। इन रोबोट्स में सिर्फ गुफ्तगू ही नहीं बल्कि आवाज़ की पहचान, चेहरे की शनाख्त और मुख्तलिफ हालात को समझने जैसी जदीद खसूसियात भी शामिल की गई हैं। यानी अगर कोई शख्स इनसे बात करे तो ये ना सिर्फ इनकी आवाज़ पहचान सकते हैं बल्कि चेहरे की शनाख्त के ज़रिए मुख्तलिफ अफराद में फ़र्क भी कर सकते हैं। कंपनी का कहना है कि ये रोबोट्स सारिफ की रोज़मर्रा गुफ्तगू को याद भी रख सकते हैं। अगर आप इन्हें कोई अहम बात बताएं, किसी मुलाकात का वक्त याद दिलाने को कहें या रोज़ाना की कोई रूटीन शेयर करें तो ये मुस्तकबिल में इसके मुताबिक आपको याद दहानी भी करा सकते हैं। इसके अलावा ये रोबोट्स घर में बुनियादी मुआवनत भी फराहम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मौसम की मुआवनत देना, सवालात के जवाबात देना, रोज़मर्रा मालूमात फराहम करना, मामूलात को मुनज़्ज़म रखने में मदद करना और मुख्तलिफ मालूमाती या तफरीही सरगर्मियों में सारिफ का साथ देना भी इनकी सलाहियतों में शामिल है। कंपनी के मुताबिक इन रोबोट्स को ख़ास तौर पर ऐसे अफराद को मद्देनज़र रखते हुए तैयार किया गया है जो अकेले रहते हैं या बुढ़ापे की वजह से उन्हें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किसी मुआवन की ज़रूरत होती है। ऐसे बुज़ुर्ग अफराद जो तन्हाई महसूस करते हैं, उनके लिए ये रोबोट्स एक साथी का किरदार अदा कर सकते हैं, उनसे गुफ्तगू कर सकते हैं, ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ कामों में मदद भी फराहम कर सकते हैं। इसी तरह ये रोबोट्स बच्चों की तालीमी सरगर्मियों, मालूमात फराहम करने, ज़बान सीखने और घरेलू माहौल में एक स्मार्ट असिस्टेंट के तौर पर भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। कंपनी का दावा है कि मुस्तकबिल में ये रोबोट्स मज़ीद ज़हीन होते जाएंगे। मसनूई ज़हानत की मदद से ये सारिफ की आदात, पसंद व नापसंद और रोज़मर्रा मालूमात को समझ सकेंगे, जिसके बाद वो हर फ़र्द को उसकी ज़रूरियात के मुताबिक ज़्यादा ज़ाती नौइयत की मालूमात फराहम करेंगे। माहिरीन का कहना है कि अगर इस टेक्नोलॉजी ने कामयाबी हासिल की तो आने वाले बरसों में इंसान नुमा रोबोट सिर्फ फैक्ट्रियों या लेबॉर्ट्रियों तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि घरों, दफातर, तालीमी इदारों और बुजुर्ग अफराद की देखभाल में भी आम नज़र आ सकते हैं। ताहम इसके साथ साथ माहिरीन ये भी सवाल उठा रहे हैं कि मसनूई ज़हानत के इस तेज़ी से बढ़ते हुए इस्तेमाल के दौरान सारिफीन की रासदारी, ज़ाती मालूमात की हिफाजत और इखलाकी असूलों को कैसे यकीनी बनाया जाएगा। यही वो पहलू हैं जिन पर मुस्तकबिल में खुसूसी तवज्जो देना ज़रूरी होगा। मुख्तसर ये कि चीन की कंपनी यूबी टेक की ये जदीद इंसान नुमा रोबोट्स इस बात का वाज़ेह इशारा है कि मसनूई ज़हानत अब सिर्फ कंप्यूटर्स और मोबाइल फ़ोन तक महदूद नहीं रही बल्कि ये हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का बाकायदा हिस्सा बनती जा रही है। अब देखना ये होगा कि आने वाले वक्त में ये रोबोट्स किस हद तक इंसानी ज़िंदगी को आसान बनाते हैं और दुनिया भर में इन्हें कितनी पजीराई हासिल होती है। आगे बढ़ते हैं अपनी चौथी और आज की एक निहायत अहम टेक्नोलॉजी खबर की जानिब, जिसका ताल्लुक हर पाकिस्तानी से है जिसने अपने घर में सोलर सिस्टम लगाया है या लगाने का इरादा रखता है। अगर आप भी महंगी लिथियम बैटरी खरीदने का सोच रहे हैं तो शायद चंद माह का इंतज़ार आपके हज़ारों नहीं बल्कि लाखों रुपए बचा सकता है। आखिर ऐसी कौन सी नई टेक्नोलॉजी आ रही है जिसने दुनिया भर के सोलर सारिफीन की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली है? आइए जानते हैं।
پاکستان میں گزشتہ چند برسوں کے دوران سولر سسٹمز کی تنصیب میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے لاکھوں صارفین کو سولر انرجی کی طرف راغب کیا اور آج بے شمار گھروں میں دن کے وقت سولر کی روشنی سے بجلی پیدا کی جا رہی ہے۔ لیکن ایک مسئلہ آج بھی تقریباً ہر سولر صارف کو درپیش ہے اور وہ ہے بیٹری کی قیمت۔ دن کے وقت تو سولر سسٹم بہترین طریقے سے کام کرتا ہے، لیکن جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے، اگر مناسب بیٹری موجود نہ ہو تو صارفین دوبارہ گرڈ کی مہنگی بجلی استعمال کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے زیادہ تر لوگ چاہتے ہیں کہ رات کے وقت بھی پنکھے، لائٹس، فریج اور یہاں تک کہ ایئر کنڈیشنرز بھی سولر پر چلیں، لیکن اس کے لیے لیتھیم بیٹری خریدنا ضروری ہوتا ہے اور یہی وہ مرحلہ ہے جہاں زیادہ تر لوگوں کا بجٹ متاثر ہوتا ہے۔ اب اسی دوران ایک نئی خبر نے پاکستان سمیت دنیا بھر کے سولر صارفین کی دلچسپی بڑھا دی ہے۔ یہ خبر ہے سوڈیم آئن بیٹری کی، ایسی بیٹری جسے مستقبل کی نسبتاً کم قیمت، محفوظ اور قابل اعتماد بیٹری قرار دیا جا رہا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ یہ صرف لیبارٹری میں ہونے والی تحقیق نہیں بلکہ دنیا کے مختلف ممالک میں اس کا عملی استعمال بھی شروع ہو چکا ہے۔ خاص طور پر چین، جو اس وقت دنیا میں بیٹری ٹیکنالوجی کا سب سے بڑا مرکز سمجھا جاتا ہے، وہاں سوڈیم آئن بیٹریز نہ صرف توانائی ذخیرہ کرنے کے نظام میں استعمال ہو رہی ہیں بلکہ الیکٹرک گاڑیوں میں بھی ان کا استعمال بڑھ چکا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی بیٹری بنانے والی کمپنی کیٹل نے بھی سوڈیم آئن بیٹریز کے بڑے پیمانے پر پیداوار کا اعلان کر چکی ہے اور انرجی سٹوریج سسٹمز کی کمرشل سپلائی پر کام کر رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر میں توانائی کے شعبے سے وابستہ ماہرین سوڈیم بیٹری کو مستقل اور ایک اہم ٹیکنالوجی قرار دے رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سوڈیم بیٹری میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ اس کا سب سے بڑا فائدہ اس کا خام مال ہے۔ لیتھیم دنیا کے چند مخصوص علاقوں میں پایا جاتا ہے، اسی وجہ سے اس کی قیمت زیادہ ہے اور عالمی طلب بڑھنے کے ساتھ اس کی لاگت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کے برعکس سوڈیم ایک ایسا عنصر ہے جو دنیا بھر میں وافر مقدار میں موجود ہے۔ یہ سمندری پانی میں بھی پایا جاتا ہے، جبکہ پاکستان میں نمک کے وسیع ذخائر موجود ہیں، جس کی وجہ سے مستقبل میں اگر یہ ٹیکنالوجی مقامی سطح پر تیار ہونا شروع ہو جائے تو اس کی قیمت مزید کم ہونے کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ تاہم یہاں ایک اہم بات سمجھنا بھی ضروری ہے۔ صرف خام مال سستا ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ بیٹری بھی فوراً سستی ہو جائے گی۔ کسی بھی بیٹری کی قیمت صرف اس کے مواد سے نہیں بنتی بلکہ اس کی تحقیق، فیکٹریوں کی لاگت، الیکٹرانکس، بیٹری مینجمنٹ سسٹم، ٹرانسپورٹ، ٹیسٹنگ اور وارنٹی جیسے کئی عوامل بھی شامل ہوتے ہیں۔ اس لیے اگر کل سوڈیم بیٹری پاکستان آ بھی جاتی ہے تو ضروری نہیں کہ پہلے ہی دن لیتھیم بیٹری سے آدھی قیمت پر دستیاب ہو، کیونکہ ہر نئی ٹیکنالوجی کو بڑے پیمانے پر پیداوار تک پہنچنے میں وقت درکار ہوتا ہے۔ اب ایک اور اہم سوال، کیا سوڈیم بیٹری پوری رات گھر کا لوڈ یا اے سی چلا سکے گی؟ ماہرین کے مطابق اگر ایک 10 کلو واٹ آور کی لیتھیم بیٹری اور ایک 10 کلو واٹ آور کی سوڈیم بیٹری کا موازنہ کیا جائے تو دونوں تقریباً ایک جتنی توانائی ذخیرہ کریں گی، یعنی بیک اپ کے معاملے میں کوئی غیر معمولی فرق متوقع نہیں۔ اصل فرق قیمت، دستیابی اور مستقبل کی لاگت میں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے بہت سے صارفین فوری خریداری کے بجائے کچھ عرصہ انتظار کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ جہاں تک بیٹری کی عمر کا تعلق ہے تو جدید سوڈیم آئن بیٹریز تقریباً 3000 سے 7000 چارجنگ سائیکلز تک کام کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جو گھریلو استعمال کے لیے کئی برس کافی سمجھی جاتی ہے۔ البتہ انرجی ڈینسٹی کے لحاظ سے لیتھیم بیٹریاں اب بھی کچھ برتری رکھتی ہیں، اسی لیے فی الحال دونوں ٹیکنالوجیز اپنی اپنی جگہ اہم ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر آپ آج بیٹری خریدنے جا رہے ہیں تو کیا کریں؟ اگر آپ کے گھر میں لوڈ شیڈنگ زیادہ ہوتی ہے، آپ کو فوری بیک اپ درکار ہے اور انتظار ممکن نہیں، تو موجودہ لیتھیم بیٹریاں ایک آزمودہ، قابل اعتماد اور مارکیٹ میں آسانی سے دستیاب انتخاب ہیں۔ لیکن اگر آپ نے ابھی تک بیٹری خریدنے کا فیصلہ نہیں کیا، آپ کا سولر منصوبہ چند ماہ آگے جا سکتا ہے اور آپ نئی ٹیکنالوجی کا انتظار کرنے کے لیے تیار ہیں، تو پھر سوڈیم آئن بیٹریز کی پیش رفت پر نظر رکھنا ایک دانشمندانہ فیصلہ ہو سکتا ہے۔
کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ سوڈیم آئن بیٹری اب صرف تحقیق کا موضوع نہیں رہی، اس کی کمرشل پیداوار شروع ہو چکی ہے، مختلف ممالک میں عملی استعمال جاری ہے اور دنیا کی بڑی کمپنیاں اس شعبے میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کر رہی ہیں۔ مختصراً یہ کہ سوڈیم آئن بیٹریز مستقبل کی ایک امید افزا ٹیکنالوجی ضرور ہے، لیکن یہ کہنا بھی قبل از وقت ہوگا کہ یہ آتے ہی لیتھیم بیٹریوں کی جگہ مکمل طور پر لے لے گی۔ فی الحال اگر فوری ضرورت ہے تو موجودہ لیتھیم بیٹری بہترین انتخاب ہے، جبکہ جن صارفین کے پاس انتظار کی گنجائش موجود ہے وہ آنے والے مہینوں میں سوڈیم آئن بیٹری سے متعلق پیش رفت پر نظر رکھ سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اپنی پانچویں اور آج کی نہایت دلچسپ خبر کی جانب، جو مستقبل کی توانائی سے متعلق ہے۔ ذرا تصور کیجئے اگر ایک ایسی ٹیکنالوجی آ جائے جس کے بعد نہ سولر پینلز کی ضرورت رہے، نہ مہنگی لیتھیم بیٹریوں کی، نہ کوئلہ جلانا پڑے اور نہ ہی تیل اور گیس پر انحصار کرنا پڑے۔ سننے میں یہ کسی سائنس فکشن فلم کی کہانی لگتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے بڑے سائنسدان اسی خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ دنیا بھر میں توانائی کی بڑھتی ہوئی ضرورت نے سائنسدانوں کو نئے متبادل ذرائع تلاش کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ شمسی توانائی، ہوا سے بجلی پیدا کرنے والے منصوبے اور جدید بیٹریاں اپنی جگہ اہم ہیں، لیکن اب نظریں ایک ایسی ٹیکنالوجی پر مرکوز ہیں جسے مستقبل کی سب سے بڑی انقلابی ایجاد قرار دیا جا رہا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کا نام ہے نیوکلیر فیوژن۔ سادہ الفاظ میں اگر سمجھیں تو نیوکلیر فیوژن وہی عمل ہے جو سورج کے اندر مسلسل جاری رہتا ہے۔ سورج میں ہائیڈروجن کے ایٹم آپس میں مل کر ہیلیم بناتے ہیں اور اسی عمل کے دوران بے پناہ توانائی خارج ہوتی ہے۔ یہی توانائی ہمیں روشنی اور حرارت کی صورت میں زمین تک پہنچتی ہے۔ اب دنیا کے سائنسدان کوشش کر رہے ہیں کہ سورج میں ہونے والا یہی عمل زمین پر محفوظ طریقے سے دہرایا جائے تاکہ تقریباً لامحدود اور صاف توانائی حاصل کی جا سکے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر یہ تصور اتنا سادہ ہے تو پھر یہ آج تک ممکن کیوں نہیں ہو سکا؟ اس کی سب سے بڑی وجہ انتہائی بلند درجہ حرارت ہے۔ نیوکلیر فیوژن کے لیے کروڑوں ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت درکار ہوتا ہے، جو سورج کے اندر موجود حالات سے ملتا جلتا ہے۔ اتنی شدید گرمی کو نہ کوئی دھات برداشت کر سکتی ہے اور نہ ہی کوئی عام مادہ۔ اسی لیے سائنسدان ایک خاص مقناطیسی میدان یا میگنیٹک فیلڈ استعمال کرتے ہیں جس کے اندر انتہائی گرم پلازما کو بغیر کسی چیز سے ٹکرائے معلق رکھا جاتا ہے۔ یہی وہ سب سے بڑا چیلنج ہے جس پر کئی دہائیوں سے تحقیق جاری ہے۔ اس میدان میں چین نے حالیہ برسوں میں نمایاں کامیابی حاصل کی ہے۔ چین کے فیوژن ری ایکٹر ایسٹ میں سائنسدانوں نے انتہائی بلند درجہ حرارت پر پلازما پیدا کرنے اور اسے کافی دیر تک مستحکم رکھنے میں کامیابی حاصل کی ہے، جسے نیوکلیر فیوژن تحقیق میں ایک اہم پیش رفت قرار دیا گیا ہے۔ اسی طرح جنوبی کوریا کے اسٹار فیوژن پروگرام نے بھی پلازما کو طویل عرصے تک مستحکم رکھنے کے تجربات کیے، جس سے اس شعبے میں مزید امید پیدا ہوئی ہے۔ یہ کامیابیاں اس بات کا اشارہ ہیں کہ اگرچہ تجارتی سطح پر فیوژن بجلی ابھی دستیاب نہیں، لیکن تحقیق مسلسل آگے بڑھ رہی ہے۔ صرف چین اور جنوبی کوریا ہی نہیں بلکہ امریکہ، یورپی ممالک، جاپان، دیگر عالمی شراکت دار بھی اس میدان میں مشترکہ سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ فرانس میں دنیا کا سب سے بڑا بین الاقوامی منصوبہ ITER زیر تعمیر ہے۔ فرانس میں دنیا کا سب سے بڑا بین الاقوامی منصوبہ ITER زیر تعمیر ہے، جس میں کئی ممالک مل کر نیوکلیر فیوژن کو عملی اور تجارتی سطح تک پہنچانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ اسی منصوبے پر اربوں ڈالرز خرچ کیے جا چکے ہیں اور اب اسے انسانی تاریخ کے سب سے بڑے سائنسی منصوبوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اگر مستقبل میں یہ ٹیکنالوجی مکمل طور پر کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے فوائد بے شمار ہو سکتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق نیوکلیر فیوژن سے بڑی مقدار میں بجلی پیدا کی جا سکے گی، جبکہ کاربن کے اخراج میں نمایاں کمی آئے گی۔ اس سے کوئلے، تیل اور گیس پر انحصار بھی کم ہو سکتا ہے اور صاف توانائی کے نئے دور کا آغاز ممکن ہو سکتا ہے۔ تاہم یہاں ایک اہم بات سمجھنا ضروری ہے۔
کئی لوگ یہ تاثر دیتے ہیں کہ نیوکلیئر فیوژن آتے ہی سولر پینلز، لیتھیم بیٹریاں یا دیگر توانائی کے ذرائع مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے، لیکن حقیقت اس سے مختلف ہے۔ ماہرین کے مطابق اگرچہ نیوکلیئر فیوژن مستقبل میں توانائی کا ایک بہت بڑا ذریعہ بن سکتا ہے، لیکن اسے تجارتی سطح پر عام ہونے میں ابھی کئی سال لگ سکتے ہیں۔ اس دوران سولر، ونڈ انرجی، بیٹری سٹوریج اور دیگر قابل تجدید ذرائع بدستور اہم کردار ادا کرتے رہیں گے، یعنی آنے والے برسوں میں مختلف توانائی کے ذرائع ایک دوسرے کے متبادل کے بجائے ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ مختصراً یہ کہ نیوکلیئر فیوژن ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جسے مستقبل کی توانائی کا نیا باب قرار دیا جا رہا ہے۔ اگر دنیا کے سائنسدان اپنے اس مشن میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ بجلی پیدا کرنے کے طریقہ کار میں ایک تاریخی تبدیلی ثابت ہو سکتی ہے۔ البتہ فی الحال یہ ٹیکنالوجی تحقیق اور آزمائشی مراحل میں ہے، اس لیے یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ مستقبل قریب میں سولر پینلز یا لیتھیم بیٹریوں کی ضرورت مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ تاہم ایک بات ضرور واضح ہے کہ دنیا تیزی سے صاف، محفوظ اور پائیدار توانائی کی جانب بڑھ رہی ہے اور نیوکلیئر فیوژن اس سفر کا ایک انتہائی اہم سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ٹیک ٹوڈے۔ آئی ہوپ کہ یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویک۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔